فرش کی زینت عرش کا مہمان نبی کا چاند بنا تخلیق کونین کا عنوان نبی کا چاند بنا فرش کی زینت عرش کا مہمان نبی کا چاند بنا تخلیق کونین کا عنوان نبی کا چاند بنا فرش کی زینت عرش کا مہمان نبی کا چاند بنا تخلیق کونین کا عنوان نبی کا چاند بنا حق نے بنایا نور سے اپنے نور محمد صلی علیہ جس کے سبب ڈالی ہے خدا نے تکوین عالم کی بنا جس کے سبب ڈالی ہے خدا نے تکوین عالم کی بنا جس کے سبب ڈالی ہے خدا نے تکوین عالم کی بنا اول ما خلق اللہ نوری ہے حدیث پاک گواہ اول ما خلق اللہ نوری ہے حدیث پاک گواہ وجہ وجود عالم کا وجہ وجود عالم کا آمین نبی کا چاند بنا عرش کی زینت عرش کا مہمان نبی کا چاند بنا تخلیق کونین کا عنوان نبی کا چاند بنا مفلس و مجبور و نادارو غم نہ کرو کچھ غم نہ کرو بے کس و بے یارو بے چارو غم نہ کرو کچھ غم نہ کرو بے کس و بے یارو بے چارو غم نہ کرو کچھ غم نہ کرو بے کس و بے یارو بے چارو غم نہ کرو کچھ غم نہ کرو غم نہ کرو دکھ درد کے مارو غم نہ کرو کچھ غم نہ کرو غم نہ کرو دکھ درد کے مارو غم نہ کرو کچھ غم نہ کرو اہل جہاں کے درد کا درما اہل جہاں کے درد کا درما آمین نبی کا چاند بنا فرش کی زینت عرش کا مہمان نبی کا چاند بنا تخلیق کونین کا عنوان نبی کا چاند بنا اللہ اللہ یہ ہے مقام عظمت و شان محبوبی ایک چٹائی بستر اقدس اور غذا جو کی روٹی ایک چٹائی بستر اقدس اور غذا جو کی روٹی ایک چٹائی بستر اقدس اور غذا جو کی روٹی حق نے عطا کر دی ہے اسی کو سارے جہاں کی تاجوری کیا بات ہے اچھا ہے بات خدا کونین کا سلطان بات خدا کونین کا سلطان آمین نبی کا چاند بنا عرش کی زینت عرش کا مہمان نبی کا چاند بنا تخلیق کونین کا عنوان نبی کا چاند بنا جس کی تجلی سے روشن ہے سورج چاند ستارے بھی جس کی چمک سے نور فشاں ہے دنیا کے نظارے بھی جس کی چمک سے
नूर बिशा है दुनिया के नजारे भी जिसकी चमक से नूर बिशा है दुनिया के नजारे भी जिसकी ज़िया से ताबिंदा है गुंबद और मीनारे भी क्या बात है, क्या है? ऐसा हसी पैगंबर दिशा आमिन नबी का चाँद सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। अर्श का मेहमान आमिन नबी का चाँद बना तकलीफ कौनैन का उनवा आमिन नबी का चाँद बना। और मदे साहब का बंद है आप तमामी हज़रात दुआओं के साथ मुलाहिज़ा फरमाएंगे कोई सदाकत में चमका है कोई अदालत में चमका कोई सखावत में लासानी कोई शुजाअत में यकता कोई सखावत में लासानी कोई शुजाअत में यकता कोई सखावत में लासानी कोई शुजाअत में यकता सिद्दीक़ फारूक उस्मान और अली का क्या कहना सिद्दीक़ फारूक उस्मान अली का क्या कहना उनके हंसी किरदार का सामा उनके हसी दिलदार का सामा आमिन नबी का चाँद बना अर्श की ज़ीनत अर्श का मेहमान आमिन नबी का चाँद बना तकलीफ कौनैन का उनवा आमिन नबी का चाँद बना। ये तो मेरी ही बात नहीं है बात है ये कुरान की बात महबूबे खल्ला के जहाँ के लुत्फ करम एहसान की बात महबूबे खल्ला के जहाँ के लुत्फ करम एहसान की बात महबूबे खल्ला के जहाँ के लुत्फ करम एहसान की बात रब के वली का जिक्र हो यानी शाह अब्दुल रहमान की बात के वली का जिक्र हो यानी शाह अब्दुल रहमान की बात जिनकी विलायत का महताबा जिनकी विलायत का महताबा आमिन नबी का चाँद बना अर्श की ज़ीनत अर्श का मेहमान आमिन नबी का चाँद बना तकलीफ कौनैन का उनवा आमिन नबी का चाँद बना। और मुकम्मल दुआओं के साथ मौलाना कमरुज़्ज़मान रहमत मंजरी साहब का माता समात फरमाएं। कोई चमेली चंपा नसरी और समन की बात करे कोई गुलों का जिक्र करे और कोई चमन की बात करे कोई गुलों का जिक्र करे और कोई चमन की बात करे कोई गुलों का जिक्र करे और कोई चमन की बात करे जिस गुलशन का जो शैदाई उस गुलशन की बात करे जिस गुलशन का जो शैदाई उस गुलशन की बात करे रहमत तेरी फिक्र का उन्वान रहमत तेरी फिक्र का उनवा आमिन नबी का चाँद बना अर्श की ज़ीनत अर्श का मेहमान आमिन नबी का चाँद बना तकलीफ कौनैन का उनवा आमिन नबी का चाँद बना। अस्सलाम
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام.